शहबाज साहब जिस तरीके से ये चापलूसी कर रहे हैं, मैं बतौर सियासतदान शर्मिंदा हो जाता हूँ। इतने भोंडे अंदाज से आप ये कहने की कोशिश करेंगे अगला उम्मीदवार बहुत अच्छा आपके लिए एक ताबेदार बन के रहूंगा, और इस वक्त एक पॉपुलर पॉलिटिकल लीडर है, वो जेल में। आई डोंट नो कि ये बात मेरी लाइव जाएगी नहीं जाएगी, क्या पोजीशन है। आप लाइव बैठे हैं सर, क्यों डरा रहे हैं हम? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मेहर बुखारी के शो में मुस्तफा नवाज खोखर ने नवाज शरीफ और जरदारी की खूब क्लास लगा दी। उन्होंने कहा कि जिस कदर शहबाज शरीफ चापलूस है, मुझे तो शर्म आती है खुद को सियासतदान कहते हुए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मुझे एक बात बताइए कि तहरीक इंसाफ का दौर बेहतर था या इनका 1.5 साल बेहतर है इन टर्म्स ऑफ जो आपने चीजें लिस्ट की हैं, कानून साजी, ह्यूमन राइट्स? पीडीएम की हुकूमत ये जीत गए हैं, पीछे छोड़ गए इनको, पीछे छोड़ गए, इसलिए कि वो अगर हाइब्रिड था तो ये हाइब्रिड प्लस है, अगर वो हाइब्रिड थे तो ये हाइब्रिड 2.0 है। अब आज का जो बयान है वजीर आजम साहब का, यकीन मानिए कि बतौर सियासतदान शर्मिंदगी होती है कि आर्मी चीफ हमारे मुल्क के सिपह सलार हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन जिस तरीके से ये चापलूसी कर रहे हैं, मैं बतौर सियासतदान शर्मिंदा हो जाता हूँ कि मेरी क्लास से उनका ताल्लुक है, वो मेरे सीनियर हैं शहबाज साहब, लेकिन मैं शर्मिंदा हो जाता हूँ। अब पुल का इफ्तिताह करने जाते हैं तो वहां पर जाकर कहते हैं कि ये आर्मी चीफ की काविशों के जरिए ये मुमकिन हुआ है। आज जो उन्होंने खिताब किया, उस खिताब के आप अल्फाज तो देखें कि मौसूद वजीर आजम साहब वहां पर कहते हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का बहुत शुक्रगुजार हूं, जिन्होंने जो ही मनसब संभाला बगैर वक्त जाया किए मुझसे कहा कि ये पाकिस्तान को आगे बढ़ाने का प्रोग्राम है। तो इसमें क्या प्रोग्राम तो वजीर आजम को देना है, प्रोग्राम तो सियासतदान को देना है, सियासी जमातों को देना है, आइन के तहत एक इसको सेम पेज कहते हैं, इकट्ठा चलना। अगर सर हमारे जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं, क्या बेहतर नहीं है इसमें इकट्ठा चले? मैं आपको जिन्ना साहब का एक कोट सुना देता हूँ। क्वेटा स्टाफ कॉलेज में उन्होंने ये बात की और वहां पर उन्होंने कहा कि आर्म्ड फोर्सेस के लिए उन्होंने कहा कि do not forget that the armed forces are the servants of the people. You do not make the national policy. It is we the civilians who make the policy. ये भी खाद में आना है। अब ये जिन्ना साहब पाकिस्तान बानी है, पाकिस्तान की ये कॉल है, उन्होंने ये कहा क्वेटा स्टाफ कॉलेज में। तो जब आप इस तरीके से इतने भोंडे अंदाज से एक आप चापलूसी इख्तियार करेंगे, आप ये कहने की कोशिश करेंगे कि जी मैं आपका अगला उम्मीदवार बहुत अच्छा आपके लिए एक ताबेदार बन के रहूंगा, तो वो सियासत के मेयार को अब सर हम कैसे पहुंचे इस मकाम पर? नॉट मोर देन अ कपल ऑफ मंथ्स, नॉट मोर देन अ कपल ऑफ मंथ्स। क्योंकि देयर इज नो कमिटमेंट विद डेमोक्रेसी कि सियासी जमातें सुबह शाम आपको, और खुसूसन पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, पीडीएम में और दीगर जमातें, ये आपको सुबह शाम भाषण देती थी जमहूरियत का, और फिर 90 डेज की जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है अब उसको खुद वायलेट कर रहे हैं, जिस बुनियाद के ऊपर हमारा आइन खड़ा है कि हुकूमत उसके हवाले की जाएगी जिसको इस मुल्क के अवाम 90 रोज के अंदर मुंतखब करके इन ऐवानों में भेजेंगे, ये उसको वायलेट करने चले। जो इनका सारा दौर रहा 15-16 महीने, हर जगह पर फॉल्ट किया। लेकिन एक तो अब डेमोक्रेसी के साथ जो कमिटमेंट थी वो इन जमातों की, और जिसकी ये हमेशा बात करते थे, इन्होंने सबसे पहले उसको वायलेट किया। 90 रोज के अंदर इलेक्शन नहीं करा रहे, नंबर 1। नंबर 2, इंसानी हकूक की बात करती थी, जमहूरियत की बात करती थी। जो लेजिस्लेशन ये लेकर आए, वो लेजिस्लेशन जो खतरनाक लेजिस्लेशन जो हाइब्रिड दौर के अंदर नहीं पास हो सकी, अब हाइब्रिड प्लस दौर के अंदर पास हो रही, और ऐसी लेजिस्लेशन लेकर आए जो आइन के अंदर मौजूद इंसानी हकूक के जो क्लॉजेस हैं उनसे मुतसादिम है। आर्टिकल 8 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, शिक 8 जो है, वो बड़े वाज़ेह तरीके से कहती है कि कोई भी कानून जो इंसानी हकूक से मुतसादिम होगा वो उसका कोई अमल नहीं होगा, वो माना नहीं जाएगा, वो ऐसे होगा जैसे वो एग्जिस्ट करता ही नहीं, और ये उस रास्ते पे चल पड़े। फिर मईशत की आप हालत देख लेंगे, जो पिछले 16 महीने में इन्होंने मईशत के साथ मजाक किया, उसके नतीजे में जो आज एक आम आदमी की पोजीशन है, जो लोगों के लिए महंगाई के पहाड़ इन्होंने तोड़े, आज एक आम आदमी इस मुल्क में सर्वाइव नहीं कर रहा। यहाँ पर हमारे नौजवान 400 वज़ीर आज़म तो कह रहे हैं कि मैं मुआशी तरक्की का एक मजबूत निजाम जो है वो बिछा चुका हूँ, और माशी तरक्की का माशाल्लाह जो निजाम उन्होंने बिछाया है, तो फिर इलेक्शनों में जाएं, अवाम का सामना करें, फिर उससे क्यों घबराते हैं? कि अवाम का गैज़ो गज़ब है जो उसका सामना करने से डरते हैं, तो फिर इलेक्शंस क्यों डिले कर रहे हैं? उनको तो फौरन इलेक्शंस कराने चाहिए, 90 दिन छोड़ के एक 60 दिन में कराएं आप। आईनी पोजीशन तो यही है कि जब कोई टर्म कौमी असेंबली अपनी मुकम्मल कर रही हो तो 60 दिनों में इलेक्शन होते हैं। लॉज जब होता है तो आप किसको तरजीह देते हैं? आइन तो कहता है 60 या 90 दिन में इंतखाबात होने हैं, मगर आपने सीसीआई की जो बाय द वे पिछले 1 साल में नहीं बुलाई गई और टाइमली नहीं बुलाई गई, जो हर 3 माह बुलानी है, वो जाते जाते बुला ली, और आपने सेंसस के रिजल्ट को नोटिफाई कर दिया। सो ये डिले हो सकता था ना, अगर तरजीह देनी थी तो इलेक्शंस को बर्बाद दे सकते थे। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉज मेक्स यू चूज। जानते बूझते हुए कानून के अंदर हम एक बात करते हैं कि मेलिफाइड इंटेंशन, के जो शख्स है जो जिससे कोई चीज सरजद हुई है उसकी इंटेंशन क्या थी, हम उसको जानने की कोशिश करते हैं। इस साल मई के अंदर प्रोविजनल रिजल्ट्स आ गए सेंसस के, मई से लेकर अभी तक क्या कर रहे थे?
انہوں نے ہفتہ پہلے نوٹیفائی کرنے کا تو مقصد ہی یہ تھا کہ آئین کی آرٹیکل 222 کک ان کر جائے اور الیکشنز ڈیلے ہو جائیں. کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ پہ یہ ریزلٹس لانا بیورو اسٹیٹسٹکس کے سینسس کے پورا ہونے کے بعد لازمی تھا مگر کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ اس کو ایکسپٹ ریجیکٹ یا واپس بھیج سکتا تو بہتر ہوتا واپس بھیج دیتے. آپ تمام فری کہنے آوازیں اٹھا رہے ہیں ہمارے لیے ناقابل. حکومت کا موقف یہ ہے کہ ان سینسس کو نوٹیفائی کرنے کے بعد بھی جو صوبوں کی جو نشستیں ہیں وہ تبدیل نہیں ہوں گی. یہی موقف ہے نا. اگر حکومت کا یہ موقف ہے نشستیں تبدیل نہیں ہوں گی تو بہت بڑے دائی رہے ہیں. آپ نے بار بار آواز اٹھائی ہے, آپ کو اپنی سیٹ بھی چھوڑنی پڑ گئی. اب آپ کے سابق چیئرمین پیپلز پارٹی, آپ کے سابق شاید پیپلز پارٹی کے حائل قیام قائم مضبوط چیئرمین بلاول بھٹو زرداری مسا کے جمہوریت کی بات کر رہے ہیں اور پھر گلہ بھی کر رہے ہیں زرداری صاحب اور میاں صاحب سے. کون سے یو نون ہم اینڈ ورکڈ ود ہم ویری کلوزلی, کون سے اقدامات پر اور فیصلوں پر گلہ کر رہے ہیں بلاول صاحب؟ اتنا میں کہنا چاہوں گا کہ آخری دن انہوں نے بات کی اور جن چیزوں کی طرف انہوں نے توجہ دلائی, شاید وقت میں اگر 16 مہینے تھے حکومت کے پاس, پہلے توجہ انہیں دلانی چاہیے تھی. آئی ڈونٹ نو کہ یہ بات میری لائیو جائے گی نہیں جائے گی, کیا پوزیشن ہے. آپ لائیو بیٹھے ہیں سر, کیوں ڈرا رہے ہیں ہمیں؟ نہیں لیکن آپ یار پچھتاوت کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت. اس ملک میں اس ملک میں جو اس وقت ایک پاپولر پولیٹیکل لیڈر ہے وہ جیل میں. مجھے ان کی سیاست سے اختلاف ہے لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ سیاست کے اندر اختلافات اتنے آگے چلے جائیں. صاحب بھی نہیں چاہتے یہ, لیکن اب آ کے نہیں چاہ رہے نا. اس جمہوری راستے کا یہ مطلب قطعاً نہیں تھا کہ آپ ان کے ساتھ بھی وہی رویہ اختیار کریں, یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ آپ 90 کی دہائی کے اندر یہ ساری چیزیں خود فیس کر چکے اور اس کے نتیجے میں آپ نے پھر میثاق جمہوریت کیا. تو ہمارا جو عمل تھا, جس چیز کے اوپر میرا جو اختلاف تھا کہ ہمارا عمل فرق ہونا چاہیے تھا, ہمیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا اور اپنا کندھا نہیں پرووائڈ کرنا چاہیے. ایک فیئر ہے کہ ہینڈ ان گلو تھے یہ الیکشنز ڈیلے کرنے میں. پنجاب کی صورت میں الیکشنز ڈیلے ہوئے, 90 روز گزر گئے, 6-7 مہینے ہو چکے ہیں الیکشنز نہیں ہوئے. یہی حال خیبر پختونخوا میں بھی ہوا. اب وفاق میں جب یہ خود مل کے یہ کرمنل ایکٹ پرفارم کر رہے ہیں, آئین کو ابینس میں ڈال رہے ہیں, آئین کی واضح شکوں پہ عمل نہیں کر رہے, الیکشنز کو ڈیلے کر رہے ہیں, تو ان کو خطرہ ہے. ووٹ کو عزت دے رہے ہیں, ان کو خطرہ ہے کہ یہ مکمل طور پہ ہمارے ہاتھ سے گیم نہ نکل جائے. اس لیے سیاستدان ہونا چاہیے. پھر ابھی نام اور بہت چل رہے ہیں, اسی لیے شاید ڈار صاحب کا نام بھی. مجھے اگر اجازت. ناظرین, میں مصطفیٰ نواز کھوکھر کو سلام پیش کرتی ہوں جنہوں نے اتنے مشکل وقت میں اتنی سچی اور کھری بات کی کہ جس قدر شہباز شریف بوٹ پالش کر رہے ہیں, چاپلوسی کر رہا ہے, ہمارے سیاستدان ہونے پر مجھے شرم آتی ہے. لیکن نہ صرف شہباز شریف بلکہ نواز شریف اور زرداری کا بھی یہی حال تھا. وہ بھی چاپلوسی میں بہت آگے نکل چکے تھے. لیکن اب بلاول بھٹو کو عقل آنا شروع ہو گئی ہے, ان کو یہ بات سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے کہ آج جو ناانصافی عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں, ان قریب ان پر بھی وہی وقت آئے گا. اس لیے اب بلاول بھٹو کے بیان آنا شروع ہو گئے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. لیکن ناظرین, اب پچھتائے کیا ہوا جب چڑیاں چگ گئی کھیت. اب ان قریب وہ وقت دور نہیں جب ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا جو یہ آج عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں, اور جو بری طرح رگڑے جائیں گے وہ صرف شہباز شریف نہیں بلکہ ان کا پورا خاندان ہوگا. پوری نون لیگ نے جو جرائم کیے ہیں, جو آئین کی پامالی کی ہے اور جو قوانین پاس کیے ہیں, وہ ان پر ہی الٹے پڑ جائیں گے. شہباز شریف کو بھی شرم آنی چاہیے جو ملک کے وزیر اعظم ہو کر صرف اقتدار کی ہوس میں چاپلوسی کرتا ہے اور اسی چاپلوسی کی وجہ سے پاک فوج کے وقار پر بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں. لہٰذا انہیں پاک فوج کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.